نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ میرے اسلامی بہنوں اور بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کی بہن یوٹیوب چینل سے بات کر رہی ہوں۔ آپ سب کیسے ہیں؟ میری رب کریم سے التجا ہے کہ وہ شہدائے کربلا کے صدقے ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرمائے، مجھ سمیت کل بیماروں کو شفا دے، بے اولادوں کو صاحب اولاد کرے، بے زروں کو زر دے، بے گھروں کو گھر دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کے نیک نصیب کرے اور ہم سب کی نیک دلی حاجات کو قبول و منظور فرمائے، آمین۔ میری آج کی اسلامی ویڈیو دو باتوں پر مبنی ہے۔ نمبر 1 حمد باری تعالیٰ، نمبر 2 چند احادیث مبارکہ۔ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمد باری تعالیٰ۔ بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، مشکلیں سب میری آساں کر دے، میری ہر بات بنا دے یا رب، مشکلیں سب میری آساں کر دے، میری ہر بات بنا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، جان لوں اپنی حقیقت کیا ہے، مجھ کو تو مجھ سے ملا دے یا رب، جان لوں اپنی حقیقت کیا ہے، مجھ کو تو مجھ سے ملا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، دور ذہنوں کے اندھیرے کر دے، روشنی سب کو دکھا دے یا رب، دور ذہنوں کے اندھیرے کر دے، روشنی سب کو دکھا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، وہ جو صحرائے عرب سے اٹھی، وہ صدا پھر تو سنا دے یا رب، وہ جو صحرائے عرب سے اٹھی، وہ صدا پھر تو سنا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب، خواب غفلت سے جگا دے یا رب، دشمن اسلام کے جو ہیں ان کا ایک ایک نقش مٹا دے یا رب، دشمن اسلام کے جو ہیں ان کا ایک ایک نقش مٹا دے یا رب، بندگی مجھ کو سکھا دے یا رب،
ख्वाब गफलत से जगा दे या रब, बंदगी मुझको सिखा दे या रब, ख्वाब गफलत से जगा दे या रब। अपनी पहचान बना ले कादरिया, वो हुनर मुझको सिखा दे या रब, अपनी पहचान बना ले कादरिया, वो हुनर मुझको सिखा दे या रब, बंदगी मुझको सिखा दे या रब, ख्वाब गफलत से जगा दे या रब, बंदगी मुझको सिखा दे या रब, ख्वाब गफलत से जगा दे या रब। चंद अहादीस मुबारका। हदीस नंबर 1, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमन लान तान और फहश गोई नहीं करता। सिलसिला सुनन तिरमिज़ी 393/3, हदीस नंबर 1984। हदीस नंबर 2, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक बख्ती ये भी है कि बंदे की उम्र लंबी हो और अल्लाह पाक उसे अपनी तरफ रजू करना नसीब करे। सिलसिला मुसन्नद अहमद 87/5, हदीस नंबर 14570। हदीस नंबर 3, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदगुमानी से बचते रहो। बदगुमानी अक्सर तहकीक के बाद झूठी बात साबित होती है। और किसी के अयूब ढूंढने के पीछे न पड़ो, किसी का ऐब ख्वामखा मत टटोलो और किसी के भाव पर भाव न बढ़ाओ और हसद न करो, बुग़्ज़ न रखो, किसी की पीठ पीछे बुराई न करो, बल्कि सब अल्लाह के बंदे आपस में भाई भाई बनकर रहो। सिलसिला सही बुखारी हदीस नंबर 6066। हदीस नंबर 4, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने उनसे बुग़्ज़ रखा उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा। सिलसिला सुनन इब्ने माजा हदीस नंबर 143। हदीस नंबर 5, अल्लाह के दीदार के लिए दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका लज़्ज़तन नज़री इला वजहिका वश्शौका इला लिक़ाइका। तर्जमा, ए अल्लाह, मैं तेरे चेहरे के दीदार के मज़े और तेरे मुलाकात के शौक़ का तलबगार हूँ। सिलसिला सुनन निसाई हदीस नंबर 1306। सही। हदीस नंबर 6, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद का सरदार हूँगा और सबसे पहले मेरी कब्र खुलेगी और सबसे पहले मैं शफ़ाअत करूँगा और सबसे पहले मेरी शफ़ाअत कबूल की जाएगी। हदीस नंबर 7, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रोज़ाना कुरान करीम की 200 आयात देख कर तलावत करेगा उसकी कब्र के इर्द गिर्द की 7 कब्र वालों के हक़ में उसकी शफ़ाअत कबूल की जाएगी और अल्लाह ताला उसके वालिदैन के सर से भी अज़ाब हल्का कर देगा, अगरचा वो मुशरिकी क्यों ना हो। सिलसिला कंजुल अमाल जिल्द अव्वल सफ़ा 538, हदीस नंबर 2408। हदीस नंबर 8, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा फरमा रहे थे कि इस दौरान हज़रत हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू रवां थे। मैं अर्ज़ गुज़ार हुआ, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान, क्या बात है? फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए थे और मुझे बताया कि अनकरीब मेरी उम्मत मेरे इस बेटे को कत्ल करेगी। मैंने कहा, इन्हें यानी हुसैन अलैहिस्सलाम को? फरमाया, हाँ, और वो मेरे पास इस जगह की मिट्टी लाए जो सुर्ख है। दूसरी रवायत में है कि मैं इब्ने ज़ियाद के पास था। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक लाया गया तो वो एक छड़ी उनके नाक पर मारने लगा और तंज़न बोला, मैंने ऐसा हुसन वाला नहीं देखा, तो फिर इनका जिक्र क्यों होता है? मैंने कहा, तुझे मालूम होना चाहिए कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सबसे ज़्यादा मुशाहबत रखते हैं। सिलसिला तिरमिज़ी हदीस नंबर 9, हज़रत सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि मैं हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की खिदमत में हाज़िर हुई और वो रो रही थीं। मैंने अर्ज़ की, आप क्यों रोती हैं? फरमाया, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा कि सर अक़दस और दाढ़ी मुबारक गर्द आलूद हैं। मैं अर्ज़ गुज़ार हुई, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको क्या हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अभी हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत गाह में गया था। सिलसिला तिरमिज़ी हदीस नंबर 10,
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن دوپہر کے وقت میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا کہ گیسوئے مبارک بکھرے ہوئے ہیں اور دستے مبارک میں ایک شیشی ہے جس میں خون تھا۔ میں عرض گزار ہوا، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان، یہ کیا ہے؟ فرمایا، یہ حسین علیہ السلام اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے، میں دن بھر اسے جمع کرتا رہا ہوں۔ میں نے وہ وقت یاد رکھا تو معلوم ہوا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام اسی وقت شہید کیے گئے تھے۔ سلسلہ مسند احمد۔ حدیث نمبر 11۔ حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا انتقال ہوا تو آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اس کے لیے جنت میں ایک دودھ پلانے والی ہے۔ سلسلہ بخاری۔ حدیث نمبر 12۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب لوگ قحط سے دوچار ہوتے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے بارش کی دعا کرتے۔ وہ کہتے کہ اے اللہ، ہم تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے بارش مانگا کرتے تھے اور اب ہم تیری بارگاہ میں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو وسیلہ بناتے ہیں، بس ہم پر بارش برسا۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر بارش ہو جاتی۔ سلسلہ بخاری۔ باب ذکر العباس۔